पाकिस्तान ने वार्न किया था यमन को, सऊदी अरब ने भी वार्न किया था यमन को, लेकिन यमन ने किसी भी वार्निंग को वो खातिर में नहीं लाए, उन्होंने हमला कर दिया। तो अब यकीनन पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो बहुत मुश्किल में फंस चुकी है। अब इनको करेंगे क्या ये? पाकिस्तान को ऐसे लग रहा है कि जंग के अंदर जो है वो जाना पड़ेगा। ये नहीं हो सकता कि पाकिस्तान साइड पे बैठा रहे। सिचुएशन डेवलप हो रही है, दिन रोज हर रोज ऐसी सिचुएशन डेवलप हो रही है। और ये याद रखें कि फील्ड मार्शल ने कल यमन को धमकी दी थी। शकीक के करीब हौसियों ने सऊदी अरब के एक नहीं 2 जहाज उड़ा दिए। सऊदी अरब के 2 ऑयल टैंकर्स, एक जिसका नाम एनसीलिया है और एक का नाम लाइलिया है, एनसीलिया और लाइलिया को तबाह कर दिया है। साहब आपकी तरफ आते हैं, सऊदी ऑयल टैंकर्स पर हमले सिर्फ बहरी जंगी कार्रवाई हम इसे कह सकते हैं, या फिर खित्ते में जो ताकत का तवाजुन है उसको बदलने की एक कोशिश है? इनको ऐसा लगा कि ऐसी मुर्गी है सोने के अंडे देगी। अब ये पता लग रहा है कि वो तो मुर्गा था और मुर्गा अंडा देता नहीं है। ना छलांग लगाएं इसमें, ना खुद को फन्ने खान बनाने की कोशिश करें, ना साबित करने की कोशिश करें आप नहीं है। देखिए, अगर देखा जाए तो हमारे प्राइम मिनिस्टर और हमारे फील्ड मार्शल मुसलसल राब्ता कर रहे हैं ईरानियन गवर्नमेंट के साथ और दे आर कम्प्लीटली इन टच विद देम। 2 शराइत जो है वो पाकिस्तान के जरिए पहुंचाई गई हैं ईरान की सियासी क़यादत को। बड़ी टफ जो है दोनों कंडीशंस हैं, जिसका मेरे ख्याल में उसको अमली जामा पहनाना बहुत मुश्किल होगा। आज होतीज ने सऊदी शिप्स पे हमले किए हैं, एंड व्हाट इज पाकिस्तान एडवाइजिंग सऊदीज? अहम बात यह भी है कि ये हमले पाकिस्तान के दफ्तर खारजा की जानिब से जारी किए जाने वाले उस इंतबाह के महज चंद घंटे बाद पेश आए जब पाकिस्तान की जानिब से वाज़ेह तौर पर सऊदी अरब को पाकिस्तान की रेड लाइन डिक्लेयर किया गया। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सऊदी अरब के 2 ऑयल टैंकर्स, इनमें एक का नाम लैला है और जो दूसरा ऑयल टैंकर है उसका नाम है एनसीलिया। ये दोनों ऑयल टैंकर सऊदी अरब के अपने ऑयल टैंकर्स हैं। ये तेल से भरे हुए ये जा रहे थे बहरा अहमर में से, जिसको आप रेड सी कहते हैं। देखिए यहां पे ना जो समंदर है उसमें 2 ऐसे एरियाज हैं जो बड़े हसास हैं। एक आबना हुर्मुज़ है जो ईरान और ओमान के बीच में है, और एक जो है वो यमन के बिल्कुल कॉर्नर से जिसको बाब मंदब कहते हैं। तो बाबल मंदब जो है ये आबना हुर्मुज़ से भी ज्यादा एक बारीक एरिया है। आपकी यूरोप को जितनी सप्लाई जाती है, चाहे वो चाइना से जा रही है, चाहे वो मिडिल ईस्ट से जा रही है, चाहे पाकिस्तान इंडिया से जा रही है, चाहे वो कई अफ्रीकी ममालिक से जा रही है, ये जितनी सप्लाई जाती है यूरोप को वो ज्यादातर ये पानी का रूट इस्तेमाल करते हैं जिसको बहरा अहमर कहते हैं, या आप अंग्रेजी में उसको रेड सी कहते हैं। यहां से ऊपर मिस्र के अंदर एक स्वेज कैनाल है जिसको इस्तेमाल करते हुए बहरी जहाज मेडिटरेनियन सी के अंदर दाखिल हो जाते हैं बहरा मुर्दार में, और वहां से वो फिर सप्लाई करते हैं पूरे यूरोप को, बरतानिया को, बाकी ममालिक को। तो अब मामला यह है कि जो रेड सी है जो बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है, वहां पे बाबल मंदब के करीब अटैक किया है 2 ऑयल टैंकर के ऊपर और दोनों में आग लगी हुई है। इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो अब तक की इत्तला के मुताबिक दोनों ऑयल टैंकर्स के अंदर आग लगी हुई है और दोनों का ताल्लुक सऊदी अरब के साथ था। इसमें इंटरेस्टिंग बात ये भी है ना कि जो सऊदीज हैं वो ये समझते हैं कि जब ये जंग शुरू होगी तो जारी बात है जो ईरानियन साइड है वो कंप्लीटली सपोर्ट कर रही होगी, होतीज को कंप्लीटली सपोर्ट कर रही होगी। तो ये बेसिकली ये प्रॉक्सीज की सही, यानी कि आप बेसिकली सऊदी जो अरब है वो ईरान की प्रॉक्सी से जंग लड़ रहा होगा। तो क्या ईरान की प्रॉक्सी से जंग लड़नी चाहिए? दैट्स अ क्वेश्चन। कोई सेंस है इस बात की? इसको इस एंगल से भी देखना चाहिए। और सऊदी अरब की इतनी बड़ी मिलिट्री माइट है, एंड इफ इट गेट एग्जॉस्टेड विद अ नॉन स्टेट एक्टर, तो इस पे क्या कहेंगे आप? तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन जो है वो बनने जा रही है, जहां पे होतीज कह रहे हैं कि हम हमला करेंगे और हम देखते हैं हमें कौन रोकता है हम देखते हैं हमें कौन रोकता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं पे जो लोग हैं इस सारे प्रोसेस के अंदर जो इन्वॉल्व हैं, दे डू बिलीव कि पाकिस्तान तो देखें बहुत सख्त जवाब दे रहा है।
پاکستان از ٹاکنگ ویری ٹف، بہت سخت جواب دیا ہے، لیکن کوشچن یہ ہے کہ کیا پاکستان اس جنگ کا حصہ بننے جا رہا ہے؟ یہ سوال ہے۔ کون ہیں یہ لوگ، کہاں سے آتے ہیں یہ خطے میں؟ دیکھیے یہ جو ایران اور امریکہ کی جنگ کا جو پہلا راؤنڈ تھا اس میں ایران ایک بڑی فاتح طاقت بن کے ابھرا ہے، یعنی کہ اس کو امریکہ جیسی سپر پاور جو ہے وہاں اس کو ہرا نہیں سکی، اس کی ریاست کو کولیپس نہیں کر سکی، اور یہ اس کے بعد سے ایران کو بھی تھوڑا سا یہ زوم ہو گیا ہے کہ اب ہم میں مغربی ایشیا کی ایک بڑی پاور بن چکا ہوں یا بن رہا ہوں، تو اب یقیناً اس کے جو پوری کاروائی ہے اور اس کی جو پوری پالیسی ہے اب اس ریجن میں وہ یہ ہے کہ آبنہ ہرمز کے اوپر بھی اس کا کنٹرول ہو اور دیگر جو معاملات ہیں وہ بھی اس کی مرضی سے چلے، اور اسی لیے اس وقت وہ کشمکش جو ہے وہ جو جنگ میں سٹارٹ ہوئی تھی وہ جاری ہے، اور یہ ایم او یو بھی ہو گیا اور اس ایم او یو کے اوپر بھی مکمل طور پہ کاربند نہیں کیا گیا۔ دوسری طرف امریکہ میں جو صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہے ان کی اپنی مجبوریاں ہیں، ان کی مجبوری کا پرابلم سے میری مراد یہ ہے کہ ایک تو ان کو یہ دکھانا ہے اپنی عوام کو کہ یہ جنگ امریکہ ہارا نہیں بلکہ یہ جیتا ہے، کیونکہ نومبر میں الیکشن وہاں پہ آ رہے ہیں، اور اسی لیے انہوں نے بھی جو وہاں پہ کاروائیاں کی ہیں ایران کے بھی خلاف اور دیگر حوالے سے بھی جو مختلف وہ الائنسز کو ری ڈرا کر رہے ہیں وہ اسی وجہ سے وہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو اب دیکھیے یہ ایک مسئلہ ہے کہ ایران میں بھی یہی دھڑے بندیاں ہیں، امریکہ کے اندر بھی ایک مجبوری، اس میں پرابلم یہ ہو گیا ہے کہ یہ دوبارہ سے ہمیں لگ رہا ہے کہ یہ کانفلکٹ جو ہے یہ پھیل رہا ہے، اور پاکستان کی پوزیشن اس میں بہت مشکل والی پوزیشن بن گئی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر سعودی عربیہ پہ مزید حملے ہوتے ہیں یا وہاں تک جنگ پھیلتی ہے تو پھر پاکستان تو پابند ہے کہ سعودی ڈیفنس کو وہ آئے گا سامنے، اس کا پھر یہ مطلب ہے کہ ایران کے ساتھ بھی وہ مسئلہ بن سکتا ہے، تو خدا نہ کرے کہ ایسا ہو۔ اسی لیے الٹیمیٹلی ڈپلومیسی جو ہے اور جو پہلے بیک چینل ڈپلومیسی ثالثی جو چل رہی تھی اسی کو آگے بڑھاوا دینا پڑے گا، وہی سب سے بہتر راستہ ہے۔ جی بالکل رضا صاحب آپ درست کہہ رہے ہیں، کیونکہ بڑی بڑی جنگوں کا جو حل ہے وہ ٹیبل ٹاک کے ذریعے نکلتے ہوئے ہم نے دیکھا ہے۔ عامر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں، اگر باب المندب بند ہو گئی تو کیا عالمی تجارت، تیل کی ترسیل اور معیشت شدید بحران کا شکار ہوتے ہوئے ہمیں نظر آئے گی؟ میں کہ یہ باتیں تو 3-4 مہینے سے ہم کر بھی رہے ہیں اور سن بھی رہے ہیں کہ دنیا جو ہے وہ ایک شدید بحران کے یہاں تو دانے پہ کھڑی ہے، یہاں اس کے اندر گھر چکی ہوئی ہے اس بحران سے، لیکن دنیا میں ریزیلینٹ چیز ہے نا، اس نے بھی ابھی تک تو کچھ نہ کچھ طریقے نکال دیے ہیں۔ یہاں کی صورتحال کو میں سمجھتا ہوں تھوڑا سا اگر اس کا ہم جائزہ لینا چاہتے ہیں تو ایبسلیوٹلی ہم نے ایران کے کانٹیکس میں تو بات کی ہے، امریکہ کے کانٹیکس میں ہم نے بات کی ہے، سعودی کانٹیکس میں بات کی ہے۔ میرا خیال ہے تھوڑا سا فوکس ہمارا یہ حوثی ریبلز کے اوپر بھی ہونا چاہیے، ان کی مقامی سیاست کے اوپر بھی ہونا چاہیے۔ دیکھیے یہ ویسٹرن اور مڈل ایسٹرن اینالسٹ کے لیے یہ کہنا بڑا آسان ہے، حوثی ریبلز کی واحد ڈسکرپشن جو ہمیں میڈیا میں نظر آتی ہے کہ ایرانین پراکسی کی، لیکن وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنی سہولت کے لیے اس صورتحال کی پیچیدگی سے بچنے کے لیے یہ ایک اختراع ہے ان کی، جس کو وہ غیر ضروری طور پر بھی استعمال کرتے ہیں۔ اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ ایران کی اس طرح کی پراکسی ہیں جو کہ سوئچ آن اور سوئچ آف کرنے کے اوپر چلتی ہے کہ جو ایران نے کہہ دیا بس واقع بد کر کے اس پر عمل کریں گے۔ ابھی تک ہم نے جو ان کا اس جنگ کے اندر بھی جو بیہیویئر دیکھا ہے اس میں ہمیں کافی انڈیپینڈنس نظر آئی ہے جو کہ ان کی اپنی مقامی سیاست سے جڑی ہوئی ہے۔ کہ حوثیوں کی طرف سے سعودی عرب کے 2 آئل ٹینکرز کو نشانہ بنایا گیا۔ یمن کے حوثیوں نے اس کی ذمہ داری کو قبول بھی کیا، سعودی عرب نے بھی تصدیق کر دی کہ جی ہاں بالکل ہمارے 2 آئل ٹینکرز کو نشانہ بنایا گیا۔ اور یہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے یہ عین اس وقت میں ہوئی ہے جب پاکستان کے دفتر خارجہ کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ اگر باب المندب کے آس پاس یا ریڈ سی کے آس پاس ہمارے جھنڈے والے جہازوں کو نشانہ بنایا گیا تو پاکستان عالمی قوانین کے مطابق یہ حق محفوظ رکھتا ہے کہ پاکستان رد عمل دے گا۔ اب اس بیان کے بعد ایک اور قسم کی کنفیوژن پیدا ہو چکی ہے، اور وہ کنفیوژن یہ ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کا تو ڈیفنس پیکٹ ہے سپٹمبر 2025 کے اندر، پاکستان نے تو یہ لکھ کر دیا ہوا ہے کہ سعودی عرب کی خود مختاری ہماری خود مختاری ہے، اور سعودی عرب
को जो चैलेंज करेगा वो हमें चैलेंज करेगा और सऊदी अरब पर हमला हम अपने ऊपर हमला तस्वुर करेंगे। अब यमन के हौसियों की तरफ से अलन ऐलान सऊदी अरब की जो समुद्री ब्लॉकेट है वो की हुई है। 2 ऑयल टैंकर्स को निशाना भी बना दिया गया है। 10 टैंकर्स को इंतबाह जारी किया गया जो वापस जो मुड़ने के ऊपर मजबूर भी हो गए। तो आखिर क्या वजह है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का ये जो डिफेंस पैक्ट है ये एक्टिव नहीं हो रहा? पाकिस्तान ये क्यों नहीं कह रहा कि भाई फकत पाकिस्तान के जहाजों वाले झंडे वाले जहाजों को नहीं बल्कि सऊदी अरब के भी अगर ऑयल टैंकर्स को निशाना बनाया तो हम आपके खिलाफ रद्द-ए-अमल देंगे क्योंकि हमने उनके साथ एग्रीमेंट किया हुआ है। तो पाकिस्तान इस किस्म के स्टेटमेंट क्यों नहीं दे रहा? क्या पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान डिफेंस पैक्ट को लेकर कोई अंदरूनी तकसीम चल रही है? तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए आपके चैनल EFC.Z को। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।